बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे बफज़ल खुदा खैरियत से होंगे और शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला। मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से आपको पता है कि कोशिशें की जा रही हैं कि उन्हें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान मूवमेंट में जो है वो शामिल किया जा सके। खुसूसन महमूद खान अचकज़ई साहब मुलाकातें कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान से और उन्हें इस तहरीक में, इस मूवमेंट में शामिल करने की कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी बैकडोर राब्ते जारी हैं। असद कैसर ने भी मुलाकातें की मौलाना फजलुर रहमान के मौलाना फजलुर रहमान से और इस महाज में या इस तहरीक में शामिल होने के लिए जो है वो बात की। लेकिन बहरहाल कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, कुछ रिजर्वेशंस थे मौलाना फजलुर रहमान के। अब इमरान खान की जानिब से हिदायत की गई हैं अपनी पार्टी को कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ हतमी तौर पर मामलात जो है वो तय किए जाएँ और उन्हें बाकायदा तौर पर इस महाज में, इस तहरीक में जो है वो शामिल किया जाए ताकि बाकायदा तौर पर इसका जो है वो आगाज़ हो सके, इस तहरीक का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो सके। आगाज़ से मतलब कि इसके जो रैलियां हैं या जलसे होने हैं या जुलूस होने हैं, मुजाहरे जो भी करने हैं, वो उस पर अमल दरामद जो है वो किया जा सके। इमरान खान की जानिब से ये बाकायदा तौर पर अपनी पार्टी को हिदायत जारी कर दी गई हैं। देखिए, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा मसला क्या है कि उन्हें कहीं पर भी जलसा करने की इजाज़त नहीं मिल रही। रवात में उन्होंने जलसा करना था लेकिन उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि सवात में हम करेंगे जलसा। कराची में इससे पहले जो है वो जलसे की इजाज़त मांगी गई थी, नहीं दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लाहौर में मोची दरवाजे पर जलसा करने की इजाज़त मांगी गई है लेकिन वो भी उन्हें नहीं दी जा रही है। इसके अलावा अगर कहीं पर कोई छोटा मोटा मुजाहरा होता है या इस किस्म की कोई गैदरिंग होती है तो वहाँ पर गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी जाती हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो अगर मौलाना फजलुर रहमान जो है वो साथ मिल जाते हैं आके, तो फिर डेफिनेटली मौलाना फजलुर रहमान अपने जलसे के लिए इजाज़त लेंगे इंतज़ामिया से। कराची में जैसा कि उन्होंने जलसे की इजाज़त मांगी थी, उन्हें मिल गई। तो मौलाना फजलुर रहमान को अगर जलसे की इजाज़त नहीं दी जाएगी तो फिर डेफिनेटली गड़बड़ होगी। फिर मौलाना फजलुर रहमान जिस तरीके से सड़कों पर आएंगे अपने पैरोकारों को या अपने मदरसे के स्टूडेंट्स को जो है वो लेकर, वो सब जानते हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान अब अपने जलसे के लिए इजाज़त मांगेंगे तो उसमें वो इनवाइट करेंगे डेफिनेटली जो महमूद खान अचकज़ई हैं, सरदार अख्तर मैंगल हो गए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हो गए, उमर अयूब हो गए या दीगर रहनुमा हो गए, इन सबको इनवाइट करेंगे तो फिर तो कोई नहीं रोक सकेगा। फिर तो जो है वो समझ लें कि ग्राउंड होगा मौलाना फजलुर रहमान का और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ पर खेल सकेगी क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सोलो फ़्लाइट नहीं करने दी जा रही है। यहाँ पर पूरे पाकिस्तान में कहीं पर भी जलसे करने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। तो अब मामलात हतमी तौर पर जो है वो तय करने के लिए इमरान खान साहब की जानिब से ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। तो अब देखना ये है कि अब इस हवाले से क्या मामलात तय पाते हैं और जो जलसे जलूस हैं, जो मुजाहरे हैं, उनका सिलसिला कब से शुरू होता है, क्योंकि जब भी ये स्टार्ट होगा तो डेफिनेटली हुकूमत प्रेशर में आएगी और हुकूमत के लिए मुश्किलात मज़ीद बढ़ जाएंगी क्योंकि तमाम जमातों के 6 जमातें ऑलरेडी इस महाज में शामिल हैं। मौलाना फजलुर रहमान आ जाएंगे तो मज़ीद ये महाज, ये तहरीक मजबूत हो जाएगी और फिर इस हुकूमत के लिए चलना बेहद मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, ये दूसरी जानिब एक ख़बर आई थी कि जनाब इमरान खान साहब ने जो मुखालफीन हैं, सियासी मुखालफीन हैं, उनसे भी अब बातचीत की जो है वो बात की है और अली अमीन गंडापुर को ये कहा है कि वो खैबर पख्तूनख्वा की हद तक वो बात करें, जबकि दीगर जो लोग हैं उन्हें भी कहा गया है कि जी पार्लियामेंट के अंदर और बाहर सियासी क़ुव्वतों के साथ जो है वो डायलॉग की बात की जाए। तो ये अभी मेरे ख़्याल से बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा क्योंकि मामलात अभी बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, अभी ठीक नहीं है कि बातचीत हो सके और ये बातचीत के लिए माहौल साजगार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन ये माहौल अभी साजगार दिखाई नहीं दे रहा है। तो मुझे नहीं लग रहा कि ये बातचीत जो है वो भी शुरू हो पाएगी। दूसरी जानिब इमरान खान साहब का जो एक मैसेज सामने आया 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान जब उन्होंने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू की और उस मौके पर जो है वो उन्होंने फिर बात की, तो उन्होंने जनाब कहा कि मैं सिर्फ उनसे बात करूँगा जो ताकतवर हैं, किसी भी ऐसे शख्स से या ऐसी पार्टी से बात नहीं की जाएगी जो कि कठपुतली है। ये इमरान खान साहब ने एक बार फिर से बात की है। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो इमरान खान के स्ट्रेटजी चेंज करने वाली जो ख़बर है इसमें किसी हद तक सदाकत होगी। अब वल्लाह आलम ये ख़बर जो है वो कौन से ज़राए से दी गई है, मुख्तलिफ़ अखबारात में ये ख़बर जो है वो शाया की गई है, लेकिन इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि मैं सिर्फ उनसे बात करूँगा जो ताकतवर हैं। और उन्होंने कहा कि मैंने
جب مشرف کی حکومت تھی تو اس وقت بھی شوکت عزیز کے ساتھ مذاکرات کے لیے کہا گیا تھا، تو میں نے شوکت عزیز سے مذاکرات نہیں کیے تھے بلکہ ڈائریکٹلی مشرف کے نمائندے سے مذاکرات کیے تھے، کیونکہ طاقت ان کے پاس تھی۔ تو اب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ طاقتور کے ساتھ مذاکرات کریں گے، یعنی کہ وہ ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ فوج کے ساتھ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہاں پر اگر نیگوسیشنز ہوتی ہیں تو وہ انہیں قابل قبول ہیں، ادروائز وہ کسی وہ سیاسی قوت کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہیں۔ حالانکہ پارلیمنٹ کے اندر آپ کو یاد ہوگا سینیٹر عرفان صدیقی نے کھڑے ہو کر سینٹ میں کہا تھا کہ جناب عمران خان سب کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں کر سکتے؟ سیاسی جماعتیں تو تیار ہیں بات کرنے کے لیے، لیکن عمران خان فی الحال جو ہے وہ تیار نہیں ہو رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان اس حوالے سے مزید کیا اسٹریٹجی اپناتے ہیں، یہ بات چیت کا عمل سیاسی قوتوں کے ساتھ شروع ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے تو بھی مشکل دکھائی دے رہا ہے کہ یہ معاملات جو ہے وہ آگے چلیں اور بات چیت کا عمل شروع ہو۔ اچھا، ایک اور معاملہ جو سامنے آیا تھا وہ تھا سپریم کورٹ میں ججز کی تعیناتی کے حوالے سے۔ دیکھیں جوڈیشل کمیشن کا جو ہے وہ اجلاس ہوا تھا اور 3 ججز کی تعیناتی کی سفارش اس میں کی گئی تھی۔ اس میں جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے ملک شہزاد احمد، ان کی تعیناتی کی سفارش کی گئی۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ عقیل احمد عباسی کے نام کی بھی سفارش کی گئی، اور لاہور ہائی کورٹ کے ایک اور جج ہیں جسٹس شاہد بلال، ان کو بھی سپریم کورٹ میں لانے کی سفارش کی گئی۔ یہ 3 ججز ہیں جنہیں سپریم کورٹ میں لانے کی سفارش کی گئی ہے، اور ان کے نام حتمی منظوری کے لیے باقاعدہ طور پر پارلیمانی پارٹی کو بھجوا دیے گئے ہیں۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں کچھ اختلافات بھی سامنے آئے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر، ان کی جانب سے جو ہے وہ اختلاف کیا گیا۔ کس کے نام پر؟ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد کے نام پر جو ہے وہ اختلاف کیا گیا، جبکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہو گئے اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہو گئے، ان کا یہ کہنا تھا کہ جی ملک شہزاد احمد کو لاہور ہائی کورٹ سے ہم جو ہے وہ سپریم کورٹ میں لانا چاہتے ہیں، یہ اس پر جو ہے وہ راضی تھے، لیکن دوسری جانب سے کچھ اختلافات تھے۔ اب یہ معاملہ ہے کیا، کیوں یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی؟ دیکھیں لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے اس وقت بہت سے معاملات پنجاب حکومت کے ساتھ چل رہے ہیں۔ پنجاب حکومت کو یہ کہا گیا تھا انسداد دہشت گردی عدالت کے ججز تعینات کرنے کے حوالے سے، وہ ابھی تک ان کی جانب سے تعینات نہیں کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو الیکشن ٹریبیونل سے اس حوالے سے الیکشن کمیشن کو کہا گیا تھا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد کی جانب سے، وہ بھی ابھی جو ہے وہ تعینات نہیں کیے گئے ہیں۔ تو ملک شہزاد احمد اس وقت پنجاب حکومت کے لیے کچھ درد سر بنے ہوئے تھے، اس لیے اب فیصلہ یہ کیا گیا کہ جناب انہیں یہاں سے سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کر دیا جائے تاکہ کچھ پنجاب حکومت کو جو ہے وہ ریلیف مل سکے، جو ان کی جانب سے اتنا پریشر دیا جا رہا ہے ججز تعیناتی کے حوالے سے یا الیکشن ٹریبیونلز کی تعیناتی کے حوالے سے، وہاں سے جو ہے وہ پنجاب حکومت کو کچھ ریلیف مل سکے۔ تو حالانکہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، انہوں نے جو اختلاف کیا تھا وہ اسی بنا پر کیا تھا کہ ابھی پنجاب کو یا لاہور ہائی کورٹ کو جو ہے وہ ضرورت ہے چیف جسٹس ملک شہزاد احمد کی، اور ملک شہزاد احمد کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی خود بھی اسی کیپیسٹی میں کام کرنا چاہ رہے تھے، وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ انہیں سپریم کورٹ جو ہے وہ لے جایا جائے۔ ابھی کچھ عرصہ جو ہے وہ بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ وہ کام کرنا چاہ رہے تھے، لیکن چونکہ پنجاب حکومت کے لیے مشکل بن رہی تھی، اس لیے پنجاب حکومت کو کچھ ریلیف دینے کے لیے انہیں ایلیویٹ کیا گیا ہے اور انہیں سپریم کورٹ میں جو ہے وہ لے جایا گیا ہے۔ دوسری جانب خبر یہ ہے کہ جو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ ہیں عقیل عباسی، ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کچھ مخالفت سامنے آئی ہے۔ خیبر پختونخوا بار کونسل کی مخالفت سامنے آئی ہے اور وہ سینیورٹی کے حوالے سے ہے۔ یہ کہا گیا کہ جی سینیورٹی کے برعکس ججز کی تعیناتی افسوسناک ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے ہی فیصلے کے برعکس لاہور ہائی کورٹ کے جونیئر جج کو تعینات کیا ہے، یہ اس پر جو ہے وہ تحفظات جو ہے وہ ظاہر کیے گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ اس وقت یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ حتمی طور پر معاملات طے ہونے کے لیے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور کب ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر اس حکومت کے خلاف ایک کیمپین کا آغاز ہو جاتا ہے۔ آج کی ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔